बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हो सकता है हमारी आज की वीडियो कुछ लंबी हो, लेकिन ये कहानी मेरी अपनी है और सच्ची है। मैं आपको बताऊंगी कैसे अल्लाह पाक ने मुझे सूरत के बदौलत इतनी बड़ी बीमारी से बचा लिया। कैंसर जैसी मोज़ी मर्ज से अल्लाह पाक ने मुझे बचा लिया। जब डॉक्टरों ने मुझे ये कहा कि मेरे गले में ट्यूमर है, और डॉक्टरों को ये डर था कि हो सकता कहीं ऐसा ना हो कि ये ट्यूमर कैंसरस हो, तो आप यकीन जाने मैं उस वक्त अनमैरिड थी, अकेली थी हॉस्पिटल में। मैंने कैसे सरवाइव किया होगा। कैंसर जैसी बीमारी बहुत खौफनाक है एक इंसान के लिए, लेकिन मैंने इस सूरत का सहारा लिया, अल्लाह पाक का सहारा लिया। इस सूरत के साथ साथ मैं एक और वजीफ़ा करती थी, एक तस्बीह पढ़ती थी, वो भी मैं आपको बताऊंगी। लेकिन आप यकीन जाने मौजज़ाती तरीके से अल्लाह पाक ने मुझे इस आजमाइश में से निकाला, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कुछ भी ना हुआ मेरे साथ, सिर्फ इस पाक कलाम की बरकत की वजह से। मैं बताती हूँ आपको अपना वजीफ़ा आज का। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद आप सबका हमारे चैनल दीन दुनिया में। आपको हमारे चैनल पर मिलते हैं वजीफ़े तमाम मसाइल पर हेल्थ टिप तिब नबी के मुताबिक। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करना ना भूलें। मेरी कहानी कुछ यूँ शुरू होती है। मुझे थायराइड का इशू था। मैं रैंडमली डॉक्टर के पास गई मेडिसिन वगैरह लेने के लिए। डॉक्टर ने ना मुझे अल्ट्रासाउंड लिख के दिया गले का। अल्ट्रासाउंड किया, अल्ट्रासाउंड में ना ट्यूमर शो हो रहा था। फिर डॉक्टर्स ने मेरा स्कैन किया, स्कैन में भी ट्यूमर आ रहा था। अच्छा, अब मुझे डॉक्टर ने कहा कि हमें शक है, अल्लाह ना करे ये ट्यूमर कैंसरस ना हो, इस ट्यूमर में कैंसर ना हो, इसलिए हमें आपकी FNAC करनी पड़ेगी। देखिए, FNAC एक तकलीफ़ दे अमल है। एक इंजेक्शन होता है जो इतना बड़ा होता है, आपके गले के अंदर घुसाया जाता है, और गला जिसमें शारक की नाली, सांस की नाली, हर चीज़ होती है। FNAC इतनी दर्दनाक होती है कि आपको वो सिरिंज गले के अंदर डाल के आगे पीछे करके उसका एक्सट्रैक्ट निकालते हैं, जूस निकालते हैं, या कह लें कि उसका मादा अंदर से लेते हैं कि आया ये ट्यूमर कैंसरस है या सादा है। इतनी बड़ी बात पता लगने के बाद आप यकीन जाने मैं हॉस्पिटल में अकेली थी, मेरे साथ कोई भी नहीं था। उस वक्त मैं अनमैरिड भी थी। मैं रोती हुई घर वापस आई हूँ। मुझे कोई सहारा, कोई समझ ही ना है कि मैं किससे बात करूँ। मुझे एक ही ज़ात नज़र आ रही थी, अल्लाह ताला की। मैंने आते हुए दिल में सोचा कि नहीं, मुझे अल्लाह ज़रूर मदद करेंगे, अल्लाह से बढ़ के कोई मददगार नहीं है। अच्छा हुआ मेरे साथ यूँ था कि मैं 5 दिसंबर को गई हूँ टेस्ट करवाने। अल्ट्रासाउंड हुआ, FNAC का डॉक्टर्स ने बोल दिया आज 5 दिसंबर है, 10 दिसंबर को आके आप FNAC करवा लें। अच्छा, 5 दिन थे, बीच में मैंने बहुत रोई गिड़गिड़ाई, अल्लाह ताला से नमाज़ पढ़ी, कुरान पढ़ा, अल्लाह ताला से मदद मांगी। मैंने 5 वक्त की नमाज़ शुरू की, जिससे मुझे बहुत मदद मिली। मैं अल्लाह ताला के बहुत करीब हो गई। मैंने कुरान पाक पढ़ना शुरू किया। आप यकीन जाने एक दिन घर आके ना बैठे बैठे मैं रो रही थी, नमाज़ पढ़ रही थी ना, तो अचानक ही वहीं पे बैठे हुए दुआ करते हुए मेरे जहन में सूरह रहमान का खुद ब खुद ही आ गया, जैसे मौजज़ाती तौर पे किसी ने खुद कहा हो, मेरे दिल में खुद बात डाली हो कि सूरह रहमान पढ़ो। आप यकीन जाने मैंने सूरह रहमान सुननी शुरू की, कारी बासित अली की आवाज़ में। आप किसी भी आवाज़ में सुन सकते हैं, लेकिन मैंने कारी बासित अली की आवाज़ में सूरह रहमान सुननी शुरू की। अभी मैंने 5 दिन का टाइम था, 5 दिन सुनी होगी सूरह रहमान। 10 तारीख को मैं फिर हॉस्पिटल चली गई। अच्छा, उन्होंने मेरा दोबारा स्कैन किया, उन्होंने देखा, उन्होंने कहा कि भाई आपका जो नड्यूल है ना, जो ट्यूमर है या जो सिस्ट है, वो साइज़ में थोड़ी श्रिंक हो गई है पहले से, तो आपका FNAC करना, सिरिंज वाला टेस्ट करना हमारे लिए मुश्किल है। CMH में गई थी, तो हमारी जो ब्रिगेडियर डॉक्टर है वो लीव पे गई है, वो वापस आएगी। वो एक्सपीरियंस डॉक्टर है, वो खुद करेगी, क्योंकि आपका बिल्कुल सांस की नाली के ऊपर है, तो ऐसा ना हो कहीं कि अल्लाह ना करे सांस की नाली रप्चर ना हो जाए आपकी। उन्होंने मुझे टाइम 10 तारीख से बढ़ा के दे दिया 27 तारीख तक कि आप 27 दिसंबर को आ जाएं। अच्छा, 10 से 27 के दरमियान मेरे पास 17 दिन फिर थे। मैंने फिर कहा तो यूँ जाता है कि आप 7 दिन पढ़ें सूरह रहमान, या तो फिर आप 3 दिन पढ़ें, लेकिन मैं बहुत खौफज़दा थी। और हमारी फैमिली में पहले भी एक कैंसर का केस हो चुका था, मेरी भाभी की कैंसर से डेथ हुई थी, और इस वजह से मैं बहुत खौफज़दा थी। मैंने यूँ किया कि मैंने जैसे मैं 10 तारीख को घर आई हूँ, मैंने डेली सूरह रहमान सुनना शुरू कर दी, और सुनने के साथ साथ मैं एक तस्बीह करती होती थी, वो भी मैं आपको बताती हूँ। अच्छा, मैं जब डेली सूरह रहमान सुनती थी, फिर एक तस्बीह करती थी, वो मैं आपको वजीफ़ा प्रॉपर आखिर में बताऊँगी वीडियो के।
اچھا، جب میں 27 تاریخ کو گئی ہوں ڈاکٹر کے پاس، ڈاکٹر نے دوبارہ میرا الٹرا ساؤنڈ کیا، اسکین کیا. ڈاکٹر نے کہا کہ بھائی آپ کے گلے میں جو ٹیومر تھا وہ سائز میں بہت زیادہ شرنک ہو گیا، بہت زیادہ کم ہو گیا ہے. بریگیڈیئر ڈاکٹر نے چیک کیا تو اس نے کہا اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ یہ خود ہی بخود سائز میں کم ہوتا جا رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ آٹومیٹیکلی ریزالو ہو جائے گا، ٹھیک ہو جائے گا، اس کو چھیڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ تو سائز میں بہت زیادہ کم ہو چکا ہے، یوں لگتا ہے کہ جیسے یہ ہے ہی نہیں ہے آپ کے گلے میں. اور جب میں نے ان سے کنفرم کیا کہ مجھے پہلے ڈاکٹر نے کہا تھا کہ مے بی اٹ از اے کینسرس، شاید یہ کینسرس نہ ہو، کینسر کا ٹیومر نہ ہو. تو ڈاکٹر نے مجھے کہا کہ پہلے ہمیں بھی ڈاؤٹ تھا کہ شاید جس طرح سائز میں تھا مے بی کینسر کا ٹیومر نہ ہو، لیکن یہ سائز میں شرنک ہوتا جا رہا ہے خود بخود اللہ کی طرف سے. ایون دو کہ مجھے ڈاکٹر نے خود پوچھا، ڈاکٹر نے مجھے کہا آپ نے کیا کیا ہے، آپ نے کوئی میڈیسن لی ہے، آپ نے کوئی ٹریٹمنٹ کروایا ہے، یا آپ نے ایسا کیا کیا ہے کہ سڈنلی 1 ماہ کے اندر سائز میں اتنا شرنک کیسے ہو گیا آپ کا ٹیومر. تو میں نے ان کو یہ سورہ رحمان کا سارا واقعہ بتایا، میں نے اپنا سارا واقعہ بتایا، اپنی ساری تفسیر بتائی کہ میں نے کیسے سورہ رحمان سنی، اس کے ساتھ میں ایک اور تسبیح پڑھتی تھی وہ بھی بتایا، پھر میں اپنے آپ کو دم کرتی تھی وہ بھی بتایا. آپ یقین کریں یہی وظیفہ میں نے ایک اپنے جاننے والے کو بتایا تھا، یہاں تک کہ میرا تو کلیئر ہو گیا کہ مجھے کوئی ایسا وہ تھا ہی نہیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ کا آٹومیٹیکلی ڈکریز ہو رہا ہے، اللہ کا شکر ہے آپ کو کوئی کینسر نہیں ہے، آپ بالکل ٹھیک ہے، کوئی آپ کو ایسی بیماری نہیں ہے، اور جو ذرا سا رہ گیا وہ بھی انشاءاللہ وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا آپ کا. اچھا، ہماری ایک جاننے والی تھی، ان کا کینسر ڈائگنوز ہو چکا تھا، ان کو بھی میں نے یہ ساری تفسیر بتائی. آپ یقین جانیں ان کو کینسر تھا تب بھی ان کو آپریشن وغیرہ ہوا، لیکن اللہ پاک نے ان کو اس پاک کلام کی برکت سے شفا دے دی. اچھا، جو میں کرتی تھی، جس طریقے سے میں سورت پڑھتی سنتی تھی وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں، اور جو میں دم کرتی تھی خود کو وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں، اور جو میں ایک تسبیح کرتی تھی وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں. غور سے سنیے گا. یہ عمل آپ 7 دن بھی کر سکتے ہیں. میں نے تو تب تک کیا جب تک میرا ٹیسٹ نہیں ہو رہا تھا، میں 17-18 دن کیا. ایک آدھا گلاس پانی آپ نے لینا ہے رات کو سونے سے پہلے، اور آپ نے سورۃ رحمان سننی ہے، کانوں میں ہینڈ فری کے ساتھ آپ کی آواز جانی چاہیے سورۃ رحمان کے، فوکس سے سننا ہے آپ نے. جیسے ہی آپ کی سورت کمپلیٹ ہوتی ہے، ہینڈ فری کے ساتھ سننے کا اس لیے کہا گیا تاکہ ایک ایک لفظ کے اوپر آپ کا فوکس ہو. جیسے ہی آپ نے مکمل سورت سن لی ہے تو آخر میں آپ نے کہنا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. آپ کے گلے میں سے اور دل میں سے آواز آنی چاہیے. آپ نے وہ کہہ کے 3 گھونٹ میں بسم اللہ پڑھ کے پانی پی لینا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے اپنی بیماری سے شفا کی دعا کرنی ہے. اور جس تسبیح کے بارے میں آپ کو کہہ رہی تھی وہ تھی لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. اس تسبیح کے بارے میں کہا جاتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس میں 99 بیماریوں سے شفا ہے، جس میں سب سے چھوٹی بیماری غم و فکر ہے. یہ پڑھ کے اپنے پانی پہ دم کرنا ہے، اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کے، اور وہ پانی پی لینا ہے. اور جب بھی آپ چلتے پھرتے رہے، آپ نے چلتے پھرتے سارا دن اپنی زبان پہ درود شریف رکھنا ہے. چلتے پھرتے ایک بوٹل میں آپ اپنے پاس پانی رکھ لیں، چلتے پھرتے درود شریف پڑھیں، آ کے اس پانی میں پھونک دیں. وہ درود شریف والا پانی آپ نے اتنے دن تک پینا ہے جتنے دن تک آپ یہ سورہ رحمان سن رہے ہیں. اور اس کے ساتھ آخر میں آپ نے صبح فجر کے ٹائم اور رات کو سونے سے پہلے عشاء کے بعد یا مغرب کے بعد 3 مرتبہ سارے کل پڑھنے ہیں، اور آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور سورہ بقرہ کے آخری 2 آیات پڑھ کے پھونک کے خود پہ آپ نے دم کرنا ہے. انشاءاللہ آپ یقین کریں مجھے اللہ پاک نے اتنی بڑی آزمائش میں سے نکالا تھا اس سارے درود و سلام کی وجہ سے، سورت کی وجہ سے، جو میں نے لائف کا یہ طریقہ اپنایا تھا. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، اور یاد رکھیں گا یہ ویڈیو محض صدقہ جاریہ کی نیت سے بنائی گئی، اور اس کو صدقہ جاریہ کی نیت سے آپ شیئر بھی کریں تاکہ ضرورت مند لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچے اور ان کی مدد ہو سکے.